9 मुहर्रम अल-हराम का दिन करबला की तारीख में इंतहाई अहमियत का हामिल है। इस दिन लश्कर यजीद ने मैदान करबला को पूरी तरह से घेर लिया था। खैमा गाह हुसैनी पर दबाव बढ़ चुका था और जंग के आसार हर सिमत नुमायां थे। उसी दिन शहजादा अली अकबर अलैहिस्सलाम, इमाम हसीन अलैहिस्सलाम के लख्ते जिगर ने अपनी शुजाअत, वफादारी और इश्क़ अलही की ऐसी मिसाल पेश की जो रहती दुनिया तक याद रखी जाएगी। शहजादा अली अकबर अलैहिस्सलाम का तारुफ। नाम अली अकबर बन हसीन ऐन। वालिद इमाम हसीन अलैहिस्सलाम। वालिदा लैला बन्नत अबी मरा। उम्र तकरीबन 18 या 19 बरस। चेहरा हुजूर अकरम से मुशाबहत। हदीसों में आया है कि जो अली अकबर को देखता उसे रसूल अल्लाह याद आते। 9 मुहर्रम का मंजर। यजीदी लश्कर की तादाद 30,000 से तजावुज कर चुकी थी। इमाम हसीन के खैमों को मुकम्मल तौर पर घेर लिया गया। पानी की बंदिश को 7 दिन हो चुके थे। खैमों में बच्चे, औरतें और जवान प्यास से निढाल थे। अली अलिफ काफ बेरे अपने बाप के साथ हर वक्त मौजूद, इनकी ढारस बंधाते जवानों के हौसले बढ़ाते रहे। शहजादा अली अकबर अलैहिस्सलाम की गुफ्तगू। 9 मुहर्रम को जब इमाम हसीन नून ने खैमे में सबहल बीत को जुमा किया और आखिरी हदायत दी, तब अली अलिफ काफ बेरे ने फरमाया, इससे ज्यादा बाबा जान, क्या हम हक पर नहीं हैं? अलिफ मीम ने फरमाया, बेटा बेशक हम हक पर हैं। तो शहजादा अली अलिफ काफ बेरे ने अर्ज की, तो फिर हमें मौत की कोई परवाह नहीं, हम अल्लाह की राह में शहादत के लिए तैयार हैं। मां लैला की हालत। हजरत लामिया की ममता बेकरार थी। अली अलिफ काफ बेरे की मां खैमे के एक कोने में बैठकर दुआएं कर रही थीं। इससे ज्यादा कि अल्लाह जिसने मुझे ये हसीन जवान अता किया, इसकी हिफाजत कर। इमाम हसीन अलैहिस्सलाम का जज्बा। अलिफ मीम हर शहजादे और असहाब के साथ अलहदा बात करते थे, मगर जब बात अली अलिफ काफ बेरे की आई तो जज्बा काबू से बाहर हो गए। अलिफ मीम ने फरमाया, इससे ज्यादा कि अल्लाह गवाह रहना, मैं एक ऐसे जवान को मैदान में भेज रहा हूँ जो खिलक और खुलक में तेरे नबी से मुशाबा है। मैदान करबला की तैयारी। 9 मुहर्रम की शब अली अलिफ काफ बेरे ने अलिफ मीम से इजाजत मांगी कि अगर इजाजत हो तो मैं कल पहला हमला करूं। अलिफ मीम ने बेटे को गले लगाया, दुआ की और फरमाया, इससे ज्यादा बेटा तू मेरा दिल है, मेरा नूर है। अली अलिफ काफ बेरे का दिल दहला देने वाला ख्वाब। रिवायत है कि अली अलिफ काफ बेरे ने रात एक ख्वाब देखा। इससे ज्यादा बाबा, मैंने ख्वाब में देखा कि मेरे नाना रसूल अल्लाह मुझे गले लगा कर फरमा रहे हैं, बेटा जल्दी आओ, हम तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। अलिफ मीम की आंखों में आंसू आ गए। फरमाया, इससे ज्यादा बेटा तेरा ख्वाब सच है, तू शहीद होने वाला है। 9 मुहर्रम का इख्तिताम। जब रात गुजरने लगी तो खैमों से दौंग और तिलावत कुरान की आवाजें आ रही थीं। अली अलिफ काफ बेरे रात भर इबादत में मसरूफ रहे। माँ बाप बहनें सबको मालूम था कि सबा ये जवान शहादत का इल्म बुलंद करेगा। 9 मुहर्रम की शाम का वक्त था। यजीदी लश्कर ने करबला को चारों तरफ से घेर लिया था। नहर फरात बंद थी, खैमे खाक आलूद थे, बच्चे प्यास से बलक रहे थे और इमाम हसीन नून की नजरें अपने एक एक साथी पर जमी हुई थीं। उसी खैमा गाह में मौजूद थे एक जवान, जिनके चेहरे में रसूल अल्लाह का अकस नजर आता था, जिनकी जवानी में ऐन लामिया की शुजाअत और दिल में हसीन नून की अतात थी। वो शहजादा अली अलिफ काफ बेरे थे। रात की खामोशी और अलविदाई लम्हे। 9 मुहर्रम की रात, जब तमाम असहाब, बेबियां और बच्चे इबादत में मसरूफ थे, शहजादा अली अलिफ काफ बेरे खामोशी से अपने वालिद इमाम हसीन नून के पास आते हैं, सीना से लगते हैं और आहिस्तगी से कहते हैं, इससे ज्यादा बाबा जान, क्या मैं कल सबसे पहले मैदान में जा सकता हूँ? इमाम हसीन नून का दिल काम पटटा है। वो जानते थे कि ये जुदाई अब आखिरी होगी। बेटे को सीने से लगाकर फरमाते हैं, इससे ज्यादा बेटा तू मेरा दिल है, तू मेरे नबी का अकस है। जब तू जाता है जैसे रसूल का चेहरा आंखों से उजल होता है। हजरत लैला का बेकरारी से भरपूर लम्हा। जब शहजादा अली अलिफ काफ बेरे ने मैदान जाने की इजाजत मांगी तो मां हजरत लामिया की हालत नाकाबिल बयान थी। वो खैमे के एक कोने में बैठी अपने बेटे की दुआ कर रही थीं। कहते हैं कि इमाम हसीन नून ने फरमाया, इससे ज्यादा जाओ लैला, मां की दुआ शहजादे के हक में रद्द नहीं होती। अपने रब से कहो कि अली अलिफ काफ बेरे को हसीन नून की आंखों के सामने शहादत नसीब हो। हजरत लामिया ने हाथ उठाए। दिल खून के आंसू रोता रहा, लेकिन जबान से ये निकला, इससे ज्यादा कि मेरे रब,
اگر میرے بیٹے کی قربانی دن میم ہے میم دال کی بقا کے لیے ضروری ہے تو اسے وہ مقام عطا کر جو کربلا کے شہداء کا تاج ہو۔ صبح عاشور علی الف کاف بیرے کی روانگی 10 محرم کی صبح آذان شہادت کا وقت آ چکا تھا۔ علی الف کاف بیرے نے اپنے باپ کا ماتھا چوما، ماں کی گود میں آخری بار سر رکھا، بہنوں کو الوداع کہا۔ جب وہ رخصت ہونے لگے، امام حسین ی نون نے رکاب تھامی، بیٹے کے گھوڑے کو تھام کر دیر تک روتے رہے اور فرمایا، اس سے زیادہ بیٹا جا، مگر جب تنہا ہو جائے گا تو باپ کو آواز دینا، تیرے بابا کو بلا لینا۔ میدان کربلا میں شہزادہ علی الف کاف بیرے شہزادہ علی الف کاف بیرے نے دشمن کے لشکر پر حملہ کیا۔ چمکتے چہرے کے ساتھ، بلند حوصلے، عظیم خطابت اور شمشیر زنی کے ایسے جوہر دکھائے کہ یزیدیوں کے دل دہل گئے۔ روایت ہے کہ جب وہ حملہ کرتے تو لوگ کہتے، اس سے زیادہ یہ محمد مصطفیٰ میدان میں آ گئے ہیں۔ پیاس تھکن اور باپ کی طرف واپسی۔ کئی دشمنوں کو قتل کرنے کے بعد پیاس اور زخموں سے نڈھال ہو کر واپس لوٹے، باپ کے پاس آ کر کہا، اس سے زیادہ بابا جان پیاس جان نکال رہی ہے، اگر پانی ہوتا تو دوبارہ حملہ کرتا۔ امام حسین ی نون نے بیٹے کے مینا میں اپنی زبان رکھی اور فرمایا، اس سے زیادہ بیٹا صبر کرو، تیرے نانا تیرے منتظر ہیں۔ شہادت کا وقت علی الف کاف بیرے کی آخری پکار۔ دوسری بار جب شہزادہ علی الف کاف بیرے حملے پر گئے تو دشمنوں نے ان کا محاصرہ کیا اور نیزوں، تیروں اور تلواروں سے شدید حملہ کیا۔ ایک ظالم نے برچھی مار کر سینہ چاک کر دیا۔ علی الف کاف بیرے گھوڑے سے گرے، زمین پر آتے ہی فریاد کی، اس سے زیادہ یا بتا ادرکنی، بابا جان مجھے سنبھال لیجئے۔ باپ کا بیٹے کے لاشے پر آنا۔ جب امام حسین ی نون نے یہ آواز سنی تو چیخ مار کر دوڑتے ہوئے بیٹے کے لاشے کے پاس پہنچے، دشمنوں کو پرے ہٹایا، علی الف کاف بیرے کے سر کو اپنی گود میں رکھا، آنکھوں سے آنسو رواں تھے۔ فرمایا، اس سے زیادہ بیٹا تو نے باپ کو پکارا اور باپ آیا، کاش تو نہ پکارتا تو میرا دل سلامت رہت۔ شہزادہ علی الف کاف بیرے کا وصال۔ الف میم کی گود میں آخری مسکراہٹ کے ساتھ شہزادہ علی الف کاف بیرے نے رو پرواز کی، جیسے ایک نور آسمان کی طرف پرواز کر گیا ہو۔ الف میم نے آسمان کی طرف دیکھ کر فرمایا، اس سے زیادہ کہ خدا تو گواہ رہ، میں نے تیرے دین کی بقا کے لیے اپنے جیسے جوان کو قربان کر دیا۔ لاشے کی واپسی۔ امام حسین ی نون بیٹے کے لاشے کو خیمے تک لائے، ایک قدم چلتے، 2 قدم بیٹھ جاتے، کہتے، علی الف کاف بیرے تیرے جنازے کو کون اٹھائے؟ باپ خود اٹھائے گا۔ حضرت لامیہ اپنے خیمے میں بے ہوش ہو چکی تھیں۔ ی نون بے نے آ کر لاشے کو دیکھا اور کہا، اس سے زیادہ کہ حسین ی نون تیری قربانی کا کوئی ثانی نہیں۔